सूरह अल बकरा की आयत नंबर 138 देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सिबगता, रंग। यहाँ पे बताया गया रंग। सिबगता, रंग। अल्लाही, अल्लाह ताला का। वा, और। मन, कौन है। अहसनु, ज्यादा अच्छा। मिन अल्लाही, अल्लाह ताला से। सिबगतन, रंग में। अल्लाह का रंग, और रंग में अल्लाह ताला से ज्यादा अच्छा कौन है। आ, वा, और। नहनु, हम। लहू, उसी के लिए। आबिदूना, हम इबादत करते हैं, या हम इबादत करने वाले हैं। अच्छा जी, स्विबगतन। स्विबगत अल्लाह ही मुरक्कब इजाफी है, ये एक इसम है। देखिए, रंग का नाम है। ठीक है ना। रंग, रंग एक चीज है। तो किसी नाम, किसी चीज, किसी जगह की जो शनाख्त है ना, वो इसम है। ये इसम और इसम, दो अस्मा का जो पैटर्न आया है, ये मुरक्कब इजाफी है। पहला मुजाफ, दूसरा मुजाफ अलैह। पहले की भी शराइत पूरी हैं, आप देख सकते हैं। ना इस पे अल है, ना तनवीन है, इसका इराब भी हल्का है। और दूसरा भी मजरूर हालत में है। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो सिबगता, यहाँ पे मंसूब होकर मुरक्कब इजाफी आया है, और साथ ही मारफा भी होकर आया है। वा, और वाव हरफे अतफ है। मन, कौन। मन यहाँ पे इस्तफहामिया आ रहा है, यानी कि जुमले में जो सवाल की तरह एक पोजीशन लेकर आ रहा है। तो मन, इसम इस्तफहाम। कौन। अहसनु, ज्यादा अच्छा है। ये ज्यादा अच्छा जो है ना, ये मुकाबले की एक सिचुएशन पैदा कर रहा है। इसम है, और मुकाबले की सिचुएशन पैदा कर रहा है। तो यहाँ पे इसको हम इस्मुल तफजील कहते हैं। ऐसा इसम जो कि किसी की खूबी को ग्रेड्स में लेकर आता है ना। कम, उससे अच्छा, गुड, बेटर, बेस्ट, इस तरह का जो होता है, तो इस्मुल तफजील कहलाता है, जो कि किसी इसम की खूबी को जो बताता है ग्रेडिंग के साथ। मिन अल्लाही, मिन हरफे जर, अल्लाह ही मजरूर होकर आ रहा है। तो मुरक्कब जारी का पैटर्न बनेगा, अल्लाह ताला से। स्विबगतन, एक मंसूब इसम आ गया हमारे पास। जुमला आप देख रहे हैं, इस के सिंपल जुमला है। इस्तफामिया जुमला आ रहा है, और इसमें आपको इसम ही नजर आ रहे हैं। तो ये स्विबगतन जो है ना, मंसूब इसम होकर रंग में अल्लाह ताला की एक आप कह सकते हैं कि एक ऐसी सिचुएशन बता रहा है कि जिसमें आप वजाहत ले रहे हैं, वजाहत दे रहा है। अगर देखें, वमन अहसनु मिन अल्लाही, और अल्लाह से ज्यादा अच्छा कौन है। अब वजाहत क्या दी जा रही है कि रंग में पूछा जा रहा है। तो ऐसा इसम, ये जो मंसूब हालत में हो, और वो क्या करे, वो कोई जुमले में से इबहाम को दूर करे, किसी शक शुबे को दूर कर दे। मिसाल के तौर पे, और रंग में अल्लाह ताला से ज्यादा अच्छा कौन है, जुमला तो ये पूरा है ना। लेकिन और अल्लाह से ज्यादा अच्छा कौन है, ये जुमला तो मुकम्मल है, लेकिन थोड़ी सी इसके अंदर कमी है कि अल्लाह ताला की जो खूबी बताई जा रही है, वो कौन सी बताई जा रही है, तो वो रंग है। तो ये कहलाता है ग्रामर की रूह से तमयीज। इसको सिर्फ आपने जहन में रखना है, हम इसको इंशाल्लाह ताला डिटेल से बताऊंगी। तमयीज, ये तमयीज जो होता है, वो मंसूब इसम होता है जो किसी मुबहम मायने वाले, यानी कि छुपे ढके अल्फाज के इसम से या जुमले के मायने से शक शुबे को दूर करके उसके मतलब को वजाहत के साथ कर देता है। ठीक है। इसको क्या कहते हैं, तमयीज। तो ये जुमले का या किसी भी इसम का इबहाम दूर करता है, और ये हमेशा मंसूब आता है। अक्सर हमने देखा है ना, अब के मंसूब इसम क्या क्या बन सकता है। मंसूब इसम बन सकता है तमयीज। कल वाले में हमने जो मंसूब इसम देखा था, वो था हाल और मफऊल। तीन चीजें जहन में अभी तक आप रखिएगा, फिर इंशाल्लाह ताला मैं इसको डिटेल से भी बताती जाऊंगी। तो यहाँ पे ये तमयीज बन के आ रहा है। तामीम या जा। ठीक है। तमयीज। वा, और नहनु, हम हैं। ये आई है एक डी टैच प्रोनाउन, जो कि जमा मुतकल्लिम की जमीर है।
ضمیر مرفو منفصل، ٹھیک ہے، لہو اسی کے لیے، مرکب جاری کا پیٹرن، لام لام جارا، اور ہو اس کے ساتھ مجرور ضمیر جڑ کر آئی، مجرور۔ عابدونا عبادت کرنے والے ہیں، عابدونا جو ہے وہ عابد ان کی جمع ہے، عابد کہتے ہیں عبادت کرنے والا، اور عابدونہ ہو گیا عبادت کرنے والے، تو یہاں پہ یہ اسم الفاعل بن کر آیا، ٹھیک ہے، کیسے؟ کیونکہ کام کرنے والا ہے، یہ اسم بھی ہے اور یہ کام بھی کر رہا ہے، تو ایسا اسم جو کام کر رہا ہوتا ہے نا خود، اس کو ہم اسم الفاعل کہتے ہیں۔ عموماً ہم نے فعل کے اندر فاعل دیکھا ہے، لیکن جب اسم کے اندر کوئی کام ہو رہا ہو تو ہم اس کو اسم الفاعل کہتے ہیں۔ جیسے یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں عبادت کرنے والے، یعنی وہ لوگ جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں، تو عبادت کرنے والے لوگ جو ہیں ان کو ہم اسم الفاعل کہیں گے۔ یہ عابدون عین با دال اس کا روٹ ورڈ ہے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت آیت، یہود نصارہ کو خطاب کر کے دعوت بھی دی جا رہی ہے کہ اگر اپنے آپ کو اللہ کے رنگ میں رنگنا چاہتے ہو تو یہ دونوں چیزیں، یعنی یہودیت بھی اور نصرانیت بھی، دونوں کو چھوڑ کر ایک اللہ کا رنگ اختیار کر لو۔ یعنی یہ کلمہ جامعہ جس کا اوپر ذکر گزرا ہے نا، اپنے اندر اللہ کی تمام ہدایتوں، اس کے تمام نبیوں کو، تمام رسولوں کو سمیٹے ہوئے ہے، اور یہ وہ کلمہ ہے جس سے زندگی پر اللہ کا اصلی رنگ چڑھتا ہے، یعنی کہ ہدایت یافتہ ہو جانا۔ بس اگر اللہ کے رنگ میں زندگی کو رنگنا ہے تو اس کے رنگ میں رنگو، اس رنگ سے بہتر کوئی رنگ نہیں، یعنی کہ یہاں پہ جو بتایا گیا نا، کوئی رنگ اللہ کے رنگ سے زیادہ اچھا نہیں ہے۔ اس میں یہود اور نصارہ کے کی ایک طرح اعراض بھی ان کو کیا گیا ہے کہ ابھارا جا رہا ہے، جوش دلایا جا رہا ہے کہ تمہارے جو خوبصورت ترین چیز ہدایت ہے، ایک طرح آپ دیکھیں آنکھیں بھی کھولی جا رہی ہیں ان کے، اللہ کی ہدایت سے بہتر کوئی رنگ نہیں ہے، اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینے سے بہتر کوئی سچویشن نہیں ہے۔ تو اللہ نے بتایا کہ سب سے خوبصورت رنگ اللہ کا، اللہ کے رنگ میں رنگ جانے والا بندہ سب سے زیادہ فائدے میں بھی ہوتا ہے، اور سب سے زیادہ خوبصورت بھی یہی رنگ ہے، اور اس کے رنگ میں رنگنے کی ہمیں ہدایت بھی دی جا رہی ہے۔ صبغت اللہ، اب دیکھیے کہ اللہ کا رنگ لازمی طور پہ پکڑنے کا حکم ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ کے رنگ سے مراد پھر ہم نے دیکھا کہ دین فطرت بھی ہے، اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا ہے۔ اس کو صبغت اللہ کہنے کی وجہ کیا ہے کہ نصارہ نے نصرانیت کے لیے ایک زرد رنگ پکڑا ہوا تھا، ایک زرد رنگ کا پانی پکڑا ہوا تھا۔ جب کوئی بچہ پیدا ہوتا، شاید ابھی بھی آپ نے کبھی دیکھا ہو کہ یہ لوگ زرد رنگ کے پانی میں جو ہوتے ہیں نا وہ اس کو غسل دیتے ہیں۔ کوئی بھی ان کے کوئی بھی شخص جب ان کے دین میں داخل ہوتا ہے تو یہ اس کو پانی میں غسل دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب یہ صحیح معنوں میں پاک ہوا ہے۔ تو اس رسم کو ان کے ہاں بپتسما کچھ اس طرح کہا جاتا ہے، یا معمودیہ بھی کہا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ تردید کی اور کہا کہ کوئی بھی رنگ میں آپ رنگ لو، مگر اللہ کے رنگ سے بہتر کوئی رنگ نہیں ہوگا۔ اللہ کا رنگ یعنی دین اسلام، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے تمام انبیاء علیہ السلام یہی پیغام لے کے مبعوث ہوئے، تو چاہیے کہ اسی کی پابندی کریں۔